अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल के साथ तौसीफ अब्बासी एक दफ़ा फिर हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, आज का ये हमारा प्रोग्राम गुज़श्ता कल के उस प्रोग्राम का पार्ट 2 है, जिसमें हमने बताया कि सानिया मरी के पीछे असल कोताही कहाँ पे थी और महकमा हाईवे जो सड़कों से बर्फ़ की साफ़ करने का ज़िम्मेदार था, उसमें क्या क्या कोताहियाँ थीं और क्या क्या खामियाँ थीं। उसमें हमने मशीनरी के हवाले से तफसील से बात की थी। चंद चीज़ें रहती थी जिसके हवाले से मैं चाह रहा था कि इस प्रोग्राम में एक मज़ीद प्रोग्राम में अपने नाज़रीन को आगाह करें कि अगर गवर्नमेंट की तरफ से मशीनें दी गई हैं, अमला क्यों नहीं दिया गया। अभी चंद दिन पहले, कुछ हफ्ते पहले ही इस स्नो सीज़न के लिए जो मरी में भी इस टाइम चल रहा है, इसके लिए 1,27,00,000 रुपए का एक टेंडर अवार्ड हुआ और उस टेंडर में इन्होंने ख़रीदना क्या था। नाज़रीन, यहाँ पे तहसील मरी में जो 3 माह का सीज़न होता है, उसमें महकमा हाईवे की एक पुरानी रवायत है, एक पुराना तरीक़ाकार ये है कि वो जो उनका अमला अपना रेगुलर है, उसके अलावा वो केयर टेकर के तौर पे 100 बंदा जो है वो 3 माह के लिए डेली वेजर भर्ती करते हैं। उनका काम ये होता है कि वो मुख्तलिफ गाड़ियों में उनको बिठाया जाता है, उनको नमक दिया जाता है और वो सड़कों पे चलती गाड़ियों से नमक साथ साथ डालते रहते हैं जब तक ऊपर से बर्फ़ बरस रही होती है। मुसद्दिका ज़राए इस अमर की तस्दीक करते हैं और मैं इस चीज़ का ऐनी शाहिद हूँ कि मासवाए सिफारशी लोगों के किसी बंदे को वहाँ पे डेली वेजर भर्ती नहीं किया जाता है और वो जो सिफारशी लोग भर्ती किए जाते हैं वो सब के सब घर बैठ के तनख्वाहें खाते हैं। 3-3 माह की तनख्वाहें वो घर बैठे खाते रहते हैं। मैं इस चीज़ का ऐनी शाहिद हूँ। मुझे महकमा हाईवे कोर्ट में जाके किसी लेवल पे चैलेंज कर सकता है। मैं प्रूव करूँगा कि ये लोग इस दफ़ा भी घर बैठे हुए थे जो 16 बंदा भर्ती किया गया। मौके पे स्पॉट पे एक बंदा भी मौजूद नहीं था उनमें से। 1,27,00,000 रुपए का जो टेंडर अवार्ड हुआ, उसमें इन्होंने नमक खरीदना था, उसमें इन्होंने लकड़ियां खरीदनी थी। जो लकड़ियां, ये जो स्टाफ फील्ड में मौजूद होता है, ये जो जहां पे खड़े होते हैं, इनके हाथ पांव शल हो जाते हैं नाज़रीन आधे घंटे की बर्फ में खड़े रहने के बाद। ये इनको हरारत देने के लिए ये लकड़ियां खरीदी जानी होती हैं। वो कहाँ पे खरीदी गई वो भी बताता हूँ और साथ ये बताता हूँ कि ये जो 100 बंदा डेली वेजर भर्ती किया जाता है, इसको वहाँ पे फील्ड में निकालने के लिए इनको हेलमेट देने होते हैं, जैकेट्स देनी होती हैं, इनको शूज़ देने होते हैं, ग्लव्स देने होते हैं। इसके नाम पे एक बहुत बड़ा खांचा है जो महकमा हाईवे का तमाम स्टाफ, जिसमें नाज़रीन इंतहाई वसूख से मैं आपको बता रहा हूँ कि SC ताहिर अंजम, XCN साद सलीम राजा, SDO मशीनरी इज़्ज़ा साले और SDO रोड्स आसफ खटक, इन समेत ऊपर तक हर एक बंदा इस करप्शन में लथड़ा हुआ है। वो न सिर्फ उन लोगों की तनख्वाहें खा रहा है जो डेली वेजर के तौर पे भर्ती किए जाते हैं। पहले तो 100 बंदे की जो इनके पास गुंजाइश होती है, वो 100 बंदा पूरा भर्ती नहीं किया जाता। 20, 30, 40 बंदे, 50 बंदे भर्ती। लास्ट ईयर मैंने इसके ऊपर एक जो है खबर की, स्टोरी की और इस पे जो इनका पिंडी में दफ्तर है पेशावर रोड पे, वहाँ पे मैं गया, वहाँ पे मैं SDO साहब से भी मिला और मुझे उन्होंने कहा, इज़्ज़ा साले भी वहाँ पे बैठी हुई थी, उन्होंने मुझे कहा जी कि हमारे पास बजट कम था, हमने 50 बंदे भर्ती किए। आप यकीन करें, वो 50 के 50 बंदे जो भर्ती किए गए थे डेली वेजर्स, वो सिफारशी थे और वो सारे लोग घर पे बैठ के तनख्वाहें लेते रहे गुज़श्ता साल। और इस साल जो 100 बंदे का बजट इन्हें मिला, वो सब का सब इनकी जेबों में, इनके घरों में चला गया। कोई बंदा भर्ती नहीं किया गया। अगर भर्ती किया भी गया तो सिर्फ कागजों का नाम भरा गया, फील्ड में एक बंदा भी मौजूद नहीं था। मुझे महकमा हाईवे बताए, मेरे पूछने पे वहाँ का अमला बता रहा था कि 18 गोदाम है जहाँ पे सामान स्टॉक किया गया है। मैं अपना फोटोग्राफर, कैमरामैन लेके वहाँ पे कवरेज करने के लिए जाना चाहता हूँ। महकमा हाईवे मुझे 18 गोदामों की निशानदेही नहीं कर पा रहा। उनके पास गोदाम सिरे से मौजूद ही नहीं है, सामान खरीदारी किया ही नहीं गया। अगर कुछ किया गया तो सिर्फ इस हद तक नमक कुछ ले लेते हैं और ये 2-4 गाड़ियाँ फील्ड में निकाल देते हैं ताकि लोगों को ये सारा मिलता रहे कि नमक का छिड़काव हो रहा है। नमक एक्चुअली उस तादाद में नहीं छिड़काव किया जाता जो जब बरस रही होती है तो उसके साथ साथ जितना छिड़काव करना होता है। नाज़रीन, कल हमने अपने प्रोग्राम में बताया कि 16 बुनियाद बड़ी मशीनें हैं जिनको ऑपरेट करने के लिए सिर्फ एक ऑपरेटर मौजूद है और बाकी सारे हेल्पर उनको चला रहे हैं। ये इंतहाई अलमिया है। CM पंजाब को जो इंक्वायरी का हुक्म देके गए, चाहिए होगा कि वो बताएं
کہ اس سے پہلے 3 سال سے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں وہاں کے منتخب نمائندے ایم این اے ایم پی اے بتائیں کہ کیوں کر انہوں نے توجہ نہیں دی, کیوں کر آج تک محکمے میں یہاں پہ سنو سیزن کے لیے ان کے پاس جو ہے باقاعدہ سینکشن پوسٹ پہ جو ہے رائٹ پرسن فار دی رائٹ جاب کیوں دستیاب نہیں تھا, کیوں یہ طوفانی موسم میں گریسرز اور جو ہے کلی ٹائپ کے لوگ مشینیں لے کر سڑکوں پہ نکلے, کیوں ان سے روڈ صاف نہیں ہوئی, اور کیوں اتنی لوگوں کی قیمتی لوگوں کی جانیں چلی گئیں. ان کا ذمہ دار میں سمجھتا ہوں یہ جو 4 لوگ جن کا میں نے نام لیا ان کے خلاف ایف آئی آر ہونی چاہیے, ان سب کو حوالات میں بند ہونا چاہیے, اور ان سے صرف آج کا, اس سال کا, اس سیزن کا حساب نہ لیا جائے بلکہ گزشتہ 30 سال کا ان سے حساب لیا جائے کہ 30 سال سے کیسے اس تحصیل میں اس برف باری کے موسم میں کیسے جو ہے اتنی کروڑوں روپے مالیت کی مشینری جو ہے نان پروفیشنل لوگوں کے حوالے کی جاتی رہی. اس کا جواب کسی نہ کسی کو دینا ہوگا. ناظرین, میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ وہاں پہ یہ ایک المیہ یہ ہوتا ہے, میں وہاں کا واسی ہوں اور ہم نے یہ اکثر ہمارے ساتھ یہ پیش آتے ہیں یہ واقعہ کہ جو مشین یہاں سے جاتی ہے سری میک سے نکلتی ہے سڑک صاف کرنے کے لیے برف کے لیے, وہ آدھے رستے میں جا کے کھڑی ہو جاتی ہے اور اس کا جو آپریٹر ہوتا ہے وہ بتاتا ہے جی کہ ڈیزل ہمارے پاس نہیں ہے. اس کے بعد مقامی آبادی ان کو جو ہے تعاون کرتی ہے, وہ اپنی جیبوں سے ڈیزل ڈالتے ہیں. ڈیزل بھائی اگر مشینیں کروڑوں روپے کی دستیاب ہیں تو ڈیزل کا بجٹ کیوں نہیں ہے؟ اصل بات یہ نہیں ہے کہ بجٹ نہیں ہے, اصل بات یہ ہے کہ ان کے جو افسران ہیں وہ بجٹ خود کھا جاتے ہیں, وہ اس عملے تک وہ پیسہ وہ ریسورسز دیتے ہی نہیں ہیں کہ وہ جو فیلڈ میں جا رہا ہے اس کے پاس وہ فلی اس کے پاس سپورٹ موجود ہے اور اسے وہاں پہ کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے. ناظرین, تیسرا بڑا المیہ یہ ہے کہ جو وہاں پہ لوکل فران پیٹرولیم ہے اس کا کچھ 1.5 کروڑ روپے کا اس نے بل بنا رکھا ہے محکمہ ہائی وے کا کہ وہ ہم سے ڈیزل جو انہوں نے لیا ہے اور آج تک اس کا بل ادا نہیں کیا. ناظرین, تیسرا بڑا المیہ یہ ہے کہ ہمارا جو مقامی میڈیا ہے وہاں پہ میں اکثر رپورٹس میں دیکھتا ہوں وہ مری کے حوالے سے صرف 2 یا 3 چیزیں ہی رپورٹ کرتے ہیں. ایک تو مری کے موسم کی رپورٹ کرتے ہیں, دوسرا مار روڈ پہ کتوں کی موجودگی کی اطلاع دیتے ہیں, تیسری وہ رپورٹ نہیں کرتے باوجود ان کے منہ بند ہیں. اور میرے ذرائع سمر کی بھی جو ہے تصدیق کرتے ہیں کہ محکمہ ہائی وے ان سب کے سب کو پٹرول جو ہے ڈلوا کے دیتا ہے. اس وجہ سے وہ سب صرف محکمہ ہائی وے کی اچھی خبر کی رپورٹ کرتے ہیں. وہ کوئی آپ کو یہ نہیں بتاتے کہ یہاں پہ آپریٹر ہیں ہی نہیں, کلی اور گریسر مشینیں چلا رہے ہیں. اگر کلی اور گریسر مشینیں چلائیں گے تو جانیں تو جائیں گی, اور ان جانوں کا جواب اسی محکمہ ہائی وے کے افسران کو دینا ہوگا. مقامی لوگوں پہ اس کا کوئی دوش نہیں ہے. وہ مقامی لوگ بشمول میرے وہاں پہ تو خود وہ سروائیول کی جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں. جس کے گھر پہ 4-4 فٹ 3-3 فٹ کی برف پڑی ہوئی ہے وہ دوسرے کی مدد کرنے کی کیسے سوچ سکتا ہے؟ وہ تو خود, میں یہاں اسلام آباد سے جمعے کی شام نکلا اور میں ہفتے کی شام 1 بجے جا کے گھر پہ پہنچا. یہ سیاح مری کی طرف نہ گئے ہوتے تو میں وقت پہ گھر پہنچا ہوا ہوتا. یہ سیاح وہاں پہ جو بھنگڑے نہ ڈال رہے ہوتے تو میں بھی وقت پہ اپنے بچوں کے پاس پہنچ چکا ہوتا. ہمیں سیاحوں کے کھڑے ہونے پہ, سیاحوں کے مری آنے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. ہمیں اعتراض ہے تو اس محکمے پہ جس نے روڈ کو کلیئر رکھنا ہوتا ہے, جس نے ان سیاحوں کو بتانا ہوتا ہے کہ آپ نے اگر پارکنگ کرنی ہے تو روڈ سے باہر نکل کے کھڑے ہوں, سڑک پہ آپ کھڑے نہیں ہو سکتے, آپ گاڑی کھڑی نہیں کر سکتے. یہ سارے لوگ ناظرین ان 22 اموات کے محرک ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان لوگوں کو انصاف دلانا ہے جن کی قیمتی جانے گئی ہیں, ان کے لیے یہ 4 نام میں آپ کو دوبارہ یہاں پہ اس فورم سے لینا چاہوں گا. ایس ای طاہر انجم, ایکس ای این سعد سلیم راجہ, ایس ڈی او ایزا صالح اور ایس ڈی او آصف خٹک. میں سی ایم پنجاب سے درخواست کروں گا کہ وہ سرکاری مدعیت میں ایف آئی آر کا اندراج کرائیں اور ان 4 لوگوں کو نامزد کروائیں. میں لکھ کے دیتا ہوں کہ دوبارہ اس طرح کی نیگلیجنس نہیں ہوگی اور کسی انسان کی, کسی معصوم شخص کی, کسی معصوم بچے کی جان نہیں جائے گی. ناظرین, اسی نیک پروگرام کے ساتھ, اسی نیک خواہشات کے ساتھ کہ آئندہ اس طرح کا سانحہ کوئی پیش نہ آئے, ہم اس ساری صورتحال پہ نظر رکھے ہوئے ہیں. جو بھی اس حوالے سے نیو ڈیولپمنٹ ہوگی وہ لے کے اپنے ناظرین کے ساتھ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.